अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज का हमारा लेसन है सूरतुल इंफितार। तजवीद के साथ पढ़ना शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल इंफितार मक्किय्यह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा السماء فطرت إذا السماء فطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار وإذا البحار وإذا البحار فجرت وإذا القبور وإذا القبور بعثرت بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك पहला कौफ मोटा है, दूसरा बारीक है। खलक़क फसव्वाक फ़अदलक फ़ी अय्यि सूरतिन मा शाअ रक्कबक कल्ला बल तुकज़्ज़िबूना बिद्दीन कल्ला बल तुकज़्ज़िबूना बिद्दीन व इन्ना अलैकुम लहाफ़िज़ीन व इन्ना अलैकुम लहाफ़िज़ीन किरामन कातिबीन किरामन कातिबीन यअलमूना मा तफ़अलून यअलमूना मा तफ़अलून इन्नल अबरार लफ़ी नईम इन्नल अबरार लफ़ी नईम व इन्नल फुज्जार लफ़ी जहीम व इन्नल फुज्जार लफ़ी जहीम यस्लौनहा यौमद्दीन वमा हुम, यहाँ पे मीम को सिर्फ ज़ाहिर करेंगे। वमा हुम अन्हा, नून को भी ज़ाहिर करेंगे, इज़हार का कायदा है। अन्हा बिग़ाइबीन वमा अदराका मा यौमुद्दीन सुम्मा मा अदराका मा यौमुद्दीन यौमा ला तमलिकु
نفس لنفس شيئا نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله والأمر يومئذ لله से देखें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम إذا السماء فطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله صدق الله